सियालकोट की सड़कों पे हमारे शहर के लोगों का सुनामी आ चुका है। अपनी कौम को ये बताना चाहता हूँ, न्यूली जो गवर्नमेंट आई है इसको हम टोटली रिजेक्ट करते हैं। अपने मुल्क के लिए और एक उस कायद के लिए जो सच्चा और ईमानदार इंसान है और पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहता है। तो जर्मनी से पढ़ाई छोड़ के एक हफ्ता छोड़ के सिर्फ इमरान खान की मोहब्बत के लिए इधर आए, उनके लिए प्रोटेस्ट करने। इस वक्त मैं मौजूद सियालकोट की एक मशहूर जगह चौक घंटाघर में। यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं शेख मोहसिन अतीक साहब और मेंबर ऑफ कैंटोनमेंट बोर्ड सियालकोट। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आज का ये जो जोश है, जो इतना ये क्राउड, जो इतना चार्ज है, और इमरान खान साहब की कॉल पे जनाब ऑल पाकिस्तान में ये आवाम निकली हुई है इस वक्त। तो शेख साहब से हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि इस वक्त अवाम का और जो यहाँ पे क्राउड है इनका कैसा जज्बा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एहलियाने सियालकोट का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिस तरह हमारे कायद इमरान खान साहब ने परसों कॉल की कि आप लोगों ने हफ्ते वाले दिन एक जलसा कराची होगा और एक जलसा पूरे पाकिस्तान की सड़कों पर होगा, और आपने देखा। और देखिए नाज़रीन, देखिए आज सियालकोट की सड़कों पे पाकिस्तान के लोगों का एक एक शहर की सड़कों पर, सियालकोट की सड़कों पे हमारे शहर के लोगों का सुनामी आ चुका है। और ये इस चीज़ की नवीद है कि ये पाकिस्तान में इनकलाब की नवीद है, और इंशाल्लाह ताला वो वक्त दूर नहीं जब ये लोग अब इस पाकिस्तान की सियासत से इनका किला कमा होगा, नीस्तो नबूद होंगे और एक नया सूरज तलू होगा। और इंशाल्लाह ताला वो उम्मीद का, वो फतह का, और इंशाल्लाह ताला मुस्तकिम पाकिस्तान का और पाकिस्तान को बुलंदी पर लेकर जाने वाला एक सूरज तलू। शेख साहब ये फरमाइएगा कि शहबाज शरीफ साहब जब प्राइम मिनिस्टर बने भी नहीं थे, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि बेगर्स कांट बी चूजर्स। क्या कहेंगे इसके हवाले से? मैं समझता हूँ कि ये अहले इस्लाम के लिए और मुसलमानों के लिए और हमारे पाकिस्तान के लिए एक शर्मिंदगी का मुकाम था कि हम लोग, अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि अगर तुमने रिज़्क मांगना है, अगर तुमने मदद मांगनी है, जो कुछ मांगना है मेरे से मांगो। और ये कौम ने इस चीज़ का साबित किया जब इन लोगों ने अमेरिका से भिखारियों की तरह मदद मांगी, और ये कौम अल्लाह और रसूल अल्लाह के नाम पर बाहर निकली और इन्होंने साबित किया कि हमारा एक अल्लाह है, हम उसी से मदद मांगते हैं। और पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तो शेख साहब ये फरमाइएगा कि हमारे एक्स डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब अभी दोबारा डिफेंस मिनिस्टर अनाउंस हो चुके हैं। उन्होंने ये कहा था कि हम लोग वेंटिलेटर पे लगे हुए हैं। क्या ये कौम जो हम लोग नाज़रीन इस वक्त दिखा रहे हैं, हमारा कैमरामैन से रिक्वेस्ट करता हूँ कि यार ज़रा दिखाइएगा कि इस वक्त अवाम कितनी चार्ज है और अवाम में कितना गम और गुस्सा है। और खालिद साहब ने ये फरमाया था कि हम लोग वेंटिलेटर पे हैं। शेख साहब क्या कहेंगे इसके हवाले से? मैं समझता हूँ कि सियालकोट के मेरे जितने भी लीडरान हैं यहाँ मुस्लिम लीग के, मेरा उनके लिए पैगाम है कि अवाम का जोशो जज्बा देख ले, और अगर किसी ने यहाँ से मिनिस्ट्री लेनी या वजारत लेनी है तो इस जोश को, इस जज्बे को एक दफ़ा दे के लीजिएगा कि ये ना हो कि ये सारों को भाग के ले जाए। जी बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब। आप क्या कहेंगे सर इसके हवाले से? आज का जो क्राउड है, और शहबाज शरीफ साहब ने ये फरमाया था कि हम लोग बेगर्स कांट बी चूजर्स, क्या कहेंगे इसके हवाले से? जी आप देखिए अल्हम्दुलिल्लाह आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की कॉल पे इस वक्त लोग सड़कों पे हैं और पूरी कौम इस वक्त लब्बैक कह रही है इमरान खान की कॉल पे। और अल्हम्दुलिल्लाह आज ऐसे लग रहा है जैसे हकीकी इनकलाब आ गया और लोग सड़कों पे हैं, हर तरफ नारे तकबीर अल्लाह अकबर के नारे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला ये इस कौम ने मैसेज दे दिया है कि हम लोग इज्जत से जिएंगे और इज्जत से मरेंगे, और हम लोग ये सिलेक्टेड गवर्नमेंट को किसी भी सूरत एक्सेप्ट नहीं करेंगे। आप कैसे महसूस कर रहे हैं कि आपके प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि बेगर्स कांट चूजर्स, कैसे महसूस करते हैं? हमें बड़ी शर्मिंदगी है। वो इज ए सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, ये इस अवाम की ताकत से नहीं हो आया, इस अवाम के वोटों से नहीं आया, तो एक सिलेक्टेड गवर्नमेंट है। जी नाज़रीन, यहाँ पर कुछ और भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स मौजूद हैं और स्पेशली पीटीआई की इन्होंने शर्ट पहनी हुई हैं, और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये यहाँ पर आज मौजूद हैं सियालकोट घंटाघर चौक में, इनके जज्बात क्या हैं, इनके एहसासात क्या हैं,
اور یہ موجودہ جو گورنمنٹ ہے جس کا ایک ٹرینڈ چل رہا ہے کہ سلیکٹڈ حکومت نامنظور اور امپورٹڈ حکومت نامنظور. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ بلال. بلال صاحب کیا کہیں گے کہ جو امپورٹڈ حکومت نامنظور کا جو ٹرینڈ چل رہا ہے اور آج عوام اس کراؤڈ میں نکلی, آپ نے یہ اسپیشل شرٹ بھی پہنی ہوئی ہے, تو کیا کہیں گے اس سے؟ ایک بالکل انڈرسٹینڈیبل بات ہے کہ ہم لوگ اس نیولی جو گورنمنٹ آئی ہے اس کو ہم ٹوٹلی ریجیکٹ کرتے ہیں. اس کا ریزن صرف اور صرف یہ ہے کہ اس ملک کے اندر جب تک اس طرح کے لوگ آتے رہیں گے جو ہمارے اوپر پہلے سے مسلط تھے, ان لوگوں کے آنے تک, مطلب جب تک وہ آتے رہیں گے, یہ ملک, ہمارا ملک یہ ترقی نہیں کر سکتا. اچھا ایک چیز اور بتائیے گا کہ 11 تاریخ کو شہباز شریف صاحب پہ فرد جرم عائد ہونی تھی اور اسی دن وہ پرائم منسٹر بنے, اور آج ان کے بیٹے حمزہ شہباز بھی سی ایم پنجاب بنے. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ اس پہ میرا تبصرہ کرنا بنتا نہیں. دنیا کو نظر آ رہا ہے, لوگ سارا پاکستان دیکھ رہا ہے, اور سب کے جن کے ذہن کام کرتے ہیں نا, انہیں ایٹ لیسٹ اس بات کا بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ جس طرح کے سٹیپس اس ملک کے اندر لیے جا رہے ہیں, یا جو یہ لوگ جو سیڑھیاں چڑھ کے آگے آنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ کسی طرح بھی, اگر یہ ان کے لیے آئینی اور جمہوری طریقہ ہے تو اس سے زیادہ دکھ اور درد کی بات کوئی بھی نہیں. اور ہمارے ساتھ بھائی موجود ہیں اور انہوں نے دونوں نے اکٹھے شرٹ پہنی ہوئی. سر آپ کا نام؟ جی میرا نام عمر ہے. عمر صاحب کیا کہیں گے آج کے اس پرجوش جلسے کے حوالے سے؟ عمران خان صاحب کی کال پہ آپ یہاں پہ آئے ہیں, کیا آپ کے جذبات ہیں؟ دیکھیں جی, دیکھ کے بڑی خوشی ہو رہی ہے اور ہماری عوام میں شعور آ گیا ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک کال دی ہے تو پورے ملک میں لوگ باہر نکل آئے ہیں. ٹھیک ہے, صرف اس لیے کہ ہمیں چینج چاہیے, ہمارا ملک ترقی کی راہ پہ گامزن تھا, اور ان لوگوں نے امپورٹڈ گورنمنٹ کو ہمارے اوپر مسلط کر کے, ٹھیک ہے, یہ ہمارے لیے بےعزتی کی بات ہے. ٹھیک ہے نا, اگر ہم سوچیں ہمارے باہر ملکوں میں بھی دوست رہتے ہیں, ریلیٹیوز رہتے ہیں, وہ بھی دنیا میں وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان ہے, مذاق ہے. ویل ناظرین, یہاں پر ایک ہمارے ساتھ موجود ہے, یہ جرمن سے آئے ہیں اسپیشل اور پاکستانی ہیں, اور عمران خان کی محبت میں یہاں پر آئے ہیں. سیالکوٹ کا کہنا ہے کہ میں اسپیشل ٹکٹ لے کر عمران خان کی محبت میں آیا ہوں, صرف اور صرف عمران خان کی کال پر, اور ان کا یہ جذبہ ہے. جناب ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کی کیا تاثرات ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں پورا راستہ جرمنی سے پڑھائی چھوڑ کے, ایک ہفتہ چھوڑ کے, صرف عمران خان کی محبت کے لیے ادھر آیا ہوں, ان کے لیے پروٹیسٹ کرنے. عمران خان صاحب کو یو ٹرن کا نام دیتے رہے ہیں. مہنگائی, عمران خان صاحب کہتے رہے کہ مہنگائی جو ہے وہ عالمی سطح پر کہہ لیں کہ رد و بدل کی وجہ سے ہے, کووڈ کی وجہ سے معاملات کا ڈسٹرب ہوئے ہیں. لیکن اب جیسے ہی گورنمنٹ میں یہ آئے ہیں, یہ کہنا ان کا شروع ہو گیا ہے کہ یار مہنگائی جو ہے نا عالمی وجہ سے ہے, عالمی سطح پہ ہے. آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, سب سے پہلے ایک مہنگائی سے پاکستانی عوام بہت زیادہ متاثر ہوئے, اس میں کوئی شک نہیں. ہم سب مڈل کلاس فیملی ہیں, اور جتنے لوگ یہاں پہ, ہماری خواتین, ہمارے بزرگ, ہمارے جوان ہیں, سب مہنگائی سے متاثر ہیں. لیکن مہنگائی کی بدولت ہم لوگ اپنی غیرت پہ سمجھوتا نہیں کر سکتے. اگر ہم لوگ آج یہاں اکٹھے ہیں تو ہم لوگ یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ مہنگائی سے ہم لوگ پریشان ہیں, لیکن مہنگائی کے عوض ہم لوگ اپنی قومی غیرت کو نہیں بیچیں گے. اور دوسری بات, عمران خان کے جو یو ٹرن کی بات کرتے ہیں, عمران نے جتنے یو ٹرن لیے پاکستان کی بہتری کے لیے, اپنی انا کو مارا, اپنی خودداری کو مارا, صرف پاکستان کے لیے, اپنی ذاتی انا کو. لیکن یہ لوگ جتنے یو ٹرن لیں گے وہ اپنے اکاؤنٹ بڑھنے کے لیے, اپنے ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹ خریدنے کے لیے, اور پاکستان کو بیچیں گے. عمران اور ان میں یہ فرق ہے کہ عمران نے اگر یو ٹرن لیا تو پاکستان کی بہتری کے لیے, اور یہ یو ٹرن لیں گے تو اپنے اکاؤنٹ بڑھنے کے لیے لیں گے. اچھا, ایک ورلڈ وائڈ کہہ لیں کہ ٹرینڈ چل چکا ہے کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور, کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں, یہ پاکستانیوں کی آواز ہے اور ان پاکستانی غیرت مندوں کی آواز ہے جنہوں نے بتایا ہے کہ پاکستانی کسی کے آگے نہیں جھکیں گے. نہ وہ اپنے پہ غلامی مسلط کرنے دیں گے, اور نہ کوئی غلام جو امریکہ کے پٹھو بنے ہوئے ہیں, جو امپورٹڈ گورنمنٹ جو پینٹاگون سے تیار ہو کے آئی ہے, ان لوگوں کو ہم لوگ کہیں گے کہ ہم لوگ کبھی بھی ان کے مطابق ہم نہیں اپنا سروائیو کریں گے, بلکہ ہم لوگ پاکستانیوں کو چوز کریں گے. اور جو پاکستانی عوام, یہی تو میرے لیڈر عمران خان نے بھی کہا ہے کہ ہم لوگ عوام کے پاس جاتے ہیں اور عوام جو فیصلہ کرے گی ہمیں منظور ہوگا. اور عوام کا فیصلہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ گھنٹہ گھر اسکوائر جو ٹائم اسکوائر اس وقت بنا ہوا ہے, ہماری خواتین, ہمارے بچے, ہمارے لوگ جو اس وقت آئے ہوئے ہیں وہ پاکستان کی بہتری کے لیے آئے ہوئے ہیں. آپ پرامن احتجاج کر رہے ہیں اپنے لیڈر کی کال پہ, کوئی ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا. ناظرین, یہاں پہ بالکل پرامن احتجاج ہو رہا ہے, اور خدا نہ خواستہ ایسا کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو اس کا الٹیمیٹلی فائدہ دشمن کو پہنچے گا.
आप क्या कहेंगे इस पे? देखें जी, पाकिस्तान में ये इंतशार बैरूनी साजिश से फैलाया जा रहा है, इसके वजह से क्या कहेंगे? ये बेशक इंतशार जो आप लोगों ने असेंबलियों में भी देखा, पहले नेशनल असेंबली में और आज पंजाब असेंबली में, ये इंतशार इसलिए तो हम कह रहे हैं कि इम्पोर्टेड गवर्नमेंट से मुराद है इम्पोर्टेड जो पॉलिसीज लेके आए पाकिस्तान को स्टेबल ना रहने देने की पॉलिसी, हम लोग इनको भी रिजेक्ट करते हैं। और जो आपने बैरूनी अनासर की बात की, इंशाअल्लाह ताला हम लोग उसका पूरा दिफा करने, इसलिए मैंने पहले भी आपको कहा है कि हम सिर्फ इमरान खान का दिफा करने नहीं, इस मुल्क के पाकिस्तान का दिफा करने के लिए आए हैं। और अगर कोई शर्पसंद अनासर, इतने लोगों में कोई बंदा शर्पसंदी करके दिखाए आज, क्योंकि हम लोग पाकिस्तान के लिए करते हैं, कोई तोड़ फोड़ करके दिखाए, कोई अदलिया के खिलाफ नारा लगा के दिखाए, कोई फौज के खिलाफ नारा लगा के, हम ये काम नहीं होने देंगे क्योंकि ये सब अदारे पाकिस्तान के हैं। हाँ, लेकिन हम उनके अंदर जो छुपे हुए बेड़ी हैं, जो शर्पसंद अनासर जिनकी सिंगल ज़हनियत गुलामी की सोच है, उनको भी हम नहीं छोड़ेंगे। नाज़रीन, ये होता है यूथ का जज्बा और यकीनन इनका जज्बा सच्चा है और ये बेहतरीन बात कर रहे हैं।